दो ऐसे जगह हैं जहां चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है मुकम्मल तौर पर शिकस्त खा चुका है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर, आज से मैंने 5 दिन पहले ट्वीट किया था, मैंने कहा था चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है अपनी महफिलों में कहता फिरता है कि ये चीफ जस्टिस फाइज़ साहब कहते हैं कि मेरे 13 जनवरी के फैसले को मिस इंटरप्रेट किया है कि बल्ला लेने से पार्टी तो खत्म नहीं होती। उसने कहा बिल्कुल गलत कहता है चीफ जस्टिस, हमने कोई मिस इंटरप्रेट नहीं किया, चीफ जस्टिस चाहता ही यही था, इंटेंशन ही यही थी, और ये उन्होंने आज अपने उसके अंदर भी कह दिया, अपने उसके जो प्रेस रिलीज है कि नहीं हमने कोई मिस इंटरप्रेट किया। अब इस वक्त चीफ जस्टिस को दोबारा ये जो मेरे हाथ में जो चीज बदलने वाली है, जो वक्त अगले 2-3 हफ्तों के अंदर ऐसा बदलने वाला है कि आप सोच नहीं सकते कि जो विकेटें गिरना शुरू होंगी कि वो जैसे आखिरी ओवर के अंदर फास्ट बॉलर आता है तो वो गिराता है, तो वो वाली ये वो जो जस्टिस शाहिद करीम साहब का फैसला मेरे हाथ में है, जिसमें उन्होंने वो 8 उनको नोटिफिकेशन किया था जजों का। अब उसके खिलाफ इंटर कोर्ट अपील भी नहीं गई, सुप्रीम कोर्ट में चले गए, हालांकि 2 जजों के खिलाफ उसके अपील होनी चाहिए थी लाहौर हाई कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट ने एक्सेप्ट कर ली काजी साहब ने। और काजी साहब के पास भी सबसे बड़ा मसला ये था कि ये सवाल जो है इलेक्शन कमीशन कहता है कि ये जजों को हम नहीं लगाना चाहते, तो उसके ऊपर एतराज करेंगे कि क्यों नहीं लगाना चाहते। यही सवाल जो था वो आमिर फारूक जैसे बंदे जो थे उसके इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, जब उन्होंने तारक जहांगीरी साहब के बारे में जब उन्होंने लिखा कि ये जनाब नेपोटिज्म करता है, तो उन्होंने पकड़ लिया, क्योंकि मसला यह है कि अब तो जुडिशियल कम्युनिटी का मसला आ रहा है। तो उन्होंने कहा नहीं अच्छा आलिया नीलम भी चार्ज ले लेगी, तो आप आलिया नीलम के पास जब वो आए तो आलिया नीलम ने वही कहा कि मुझे बताओ कि जो 8 जज हैं वो चीफ जस्टिस शहजाद साहब लगा गए थे, तुम्हारा एतराज क्या है। अब मुंह लटक गया चीफ इलेक्शन कमिश्नर का कि जवाब क्या कहे, करप्ट हैं, पद्यानत हैं, अकरबा परवी करते हैं, किसी पार्टी के साथ एफिलिएशन है, ये जवाब लिखने के लिए आपको साबित करना पड़ता है। इसलिए लटक के मुंह वापस ले गया, गुफ्तगू तक नहीं की। अब कल से कल इतवार है, परसों से जो काम शुरू होगा, जिसके अंदर मरियम नवाज का हल्का खुलेगा, शहबाज शरीफ साहब का हल्का खुलेगा, नवाज शरीफ साहब का हल्का खुलेगा, और उसके अंदर पहली दफा मैंने आपसे कहा था, पहले भी कहा था कि अब इज्तिमाई धांधली हुआ करती है तो फिर इंतजामात जो है वो खराब नहीं होते, खराब हो जाते हैं। जब इंडिविजुअल धांधली होती है तो फॉर्म 45 के लेवल से धांधली शुरू होती है, वहीं उसको ठीक किया जाता है, मैनेज किया जाता है, सब कुछ होता है। ये तो कॉन्फिडेंस के लेवल के अंदर आपने फॉर्म 47 बनाया और 45 को उसको करने को, और सिर्फ 2-3 दिन की पेशियों के अंदर मामला सामने नजर आ जाएगा। अतः ताड़ड़ का हल्का खुलेगा, जनरली स्पोक्समैन का हल्का खुला, ये कुछ तो ये अब जो है विकेटें गिरना शुरू होंगी, और ऊपर से जो इस्लामाबाद के 3 हल्कों का मामला है, तो ये यूं गिरती गिरती एक कैफियत ऐसी आ जाएगी कि आपके पास उस वक्त रोने धोने के सिवा कुछ नहीं रहेगा। अब एक स्ट्रेटजी की जा रही है, जितने अपने टोडी किस्म के खास किस्म के लोग हैं उनके साथ उनसे मीडिया में गुफ्तगू कराई जा रही है। मुझे खबर मिली है कि जनाब ये छोड़ेंगे नहीं, ये एस्टेब्लिशमेंट ये कर रही है, फलाना ये कर रहा है, इसको ये कर। अभी नसरुल्लाह मलिक कम 9 मई को, ओ भाई किसके थ्रू, क्या कोई ब्रिगेडियर आके वहां पर टैंक 3 लेके बैठ जाएगा कि छोड़ेंगे नहीं? क्या कोई फौज का मेजर जनरल आएगा और कहेगा हाईकोर्ट से सारे जजेस निकलो, हम आके बैठते हैं? ये सिविलियन फेस के जरिए करते हैं, ये अदालतों के जरिए करते हैं, ये डिप्टी कमिश्नर के जरिए करते हैं, ये एसएसपी के जरिए करते हैं। जहालत की इंतहा। और हर बंदा जो वाडा साहब हैं वो आके गुफ्तगू कर लेंगे। क्यों? कौन कहलवा रहा है? इनसे कहलवा रहे हैं वो इस वक्त जो ये सारे के सारे लोग हैं, ये मरियम नवाज, क्योंकि इस वक्त उन्होंने क्रैकडाउन भी साथ शुरू किया। और हमेशा वो लहरन की बात कहूँ, क्रैकडाउन उस वक्त होता है कि जब जंग हारने का लेवल होता है, तो उस वक्त पंजाब गवर्नमेंट के हिसाब से वो क्रैकडाउन किया जाता है। ऊपर सूरत हाल ये है कि मिन्नतें और तरले की जा रहे हैं कि आप तशरीफ ले आए, रास्ता दिया जा रहा है, इसलिए कि हम ये बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे कि इमरान खान की पीटीआई जो है ये यू रिवर्ट होकर वापस आ जाए। इलेक्शन कमीशन को पता है कि अगर ऑर्गेनाइज धांधली सिर्फ 25 हलकों में साबित हो गई तो 25 रिटर्निंग अफसर भी लटकेंगे और चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी लटकेगा। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बाद अल्ट्रा वायरस कॉन्स्टिट्यूशन का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। उन्होंने ये नहीं कहा कि इस शख्स ने कोई वैसे लीगल हैंकी पैंकी की है, उन्होंने कहा है कि आईन के बाहर जाके इसने हरकतें की हैं
اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آرٹیکل 6، اور میں پہلے بھی کہتا ہوں کہ جتنے بھی بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں، خواہ وہ ایجنسیاں ہوں، خواہ وہ سیاستدان ہوں، ان کے ہاتھ میں جب کوئی دمبا آ جائے تو اس دمبے کو قربان کر دیا کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد تماشا دیکھا کرتے ہیں۔ ایسے بے شمار دمبے میں نے اپنی نوکری میں قربان ہوتے دیکھے ہیں۔ محمود مسعود نے ان 4 لوگوں کو راضی کیا تھا، عباس وغیرہ کو، گواہی دو کہ ہمیں جناب بھٹو نے کہا تھا کہ احمد رضا قصوری کو ہم قتل، تو میں تمہیں بچا لوں گا، قتل کر دو۔ انہوں نے احمد رضا قصوری کے باپ کو قتل کر دیا، ان کو کوئی ذاتی دشمنی تو تھی نہیں، لیکن بیان دیتے تو شاید نہ دیتے تو بچ جاتے، شاید بیان دیا، اس کے بعد ان 4 کو پھانسی دے دی گئی اور کہا گیا کہ اب انصاف مکمل ہو گیا جو ہم نے کر دیا۔ ایسی بے شمار بشمار، جسے کہتا ہے یہ اقتدار بڑی ظالم چیز ہے، اور اس وقت صورتحال یہ ہوئی ہوئی ہے کہ سب سے کمزور دمبا جو ہے وہ اس وقت چیف الیکشن کمشنر ہے، کیونکہ اس کے کندھے پہ رکھ کے بندوق چلائی گئی ہے۔ یہ پورا سسٹم، کمشنر راولپنڈی بہت امپورٹنٹ لنچ پن ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کمشنر راولپنڈی جو ہے وہ نہیں ہوتا، اس کے اندر ریٹرننگ افسر نہیں ہوتا، کمشنر راولپنڈی ایڈمنسٹریٹولی میٹنگز بلایا کرتا ہے، اس کے اندر وہ منٹس جاری کرتا ہے، وہ منٹس کے ریکارڈز موجود ہیں۔ یہ جس وقت یہ ساری کی ساری صورتحال عدالتوں کی ہوئی تو یہ سر بولنے لگے۔ میں آپ کو ایک بتاؤں جو میں نے بہت پہلے کہا کرتا تھا کہ جس دن یہ خوف بھی پیدا ہو گیا کہ آج اس ایس پی کو کنٹیمپٹ آف کورٹ میں بند کر دیا جائے گا اور پھر اس کی نوکری چلے جائے گی، آج اس آئی جی کو کنٹیمپٹ آف کورٹ میں بند کر دیا گا تو اس کی نوکری چلے جائے گی، اس دن اس پورے کے پورے میں نے کوئی بیوروکریسی میں شیر کا بچہ نہیں دیکھا کہ جو نواز شریف کے لیے، زرداری کے لیے، اس کے لیے ڈی جی آئی ایس آئی کے لیے یا اس کے لیے اپنا ڈیٹ کمانڈر کے لیے اپنی نوکری قربان کرے۔ وہ کہتے ہیں بھائی تم نے ہمیں نہیں بچانے آنا، ہم امتحان دے کے پاس ہوئے ہیں، ہمارے بچے ہیں، ہمارا کیریئر ہے، ہمارا مستقبل ہے، ہمارے تو گھر تم روٹی بھی نہیں پہنچاؤ گے اس کے بعد۔ تو یہی وجہ ہے کہ جب صنم جاوید کو حوالے کیا ہے آئی جی کا، تو آئی جی نے اس کو ہاتھ کا چھالا بنا کے رکھا ہے کہ کہیں یہ ادھر ادھر گم ہوگی تو میں کیسے پیش کروں گا۔ یہ جب جوڈیشری، اور میں پہلے بھی کہتا تھا کہ پاکستان کے اندر قوت اور طاقت جو ہے وہ جوڈیشری کے پین میں ہے، اس لیے کہ اگر سسٹم کے اندر یا تو آپ خود آئیں گے، اور خود آنے کی آپ کے اندر نہ ہمت اور نہ طاقت اور نہ قوت ہے۔ اس وقت آپ کا جو بجٹ 10 دفعہ میں بتا چکا ہوں اس قابل نہیں ہے کہ آپ 4 دن یہاں چلا سکیں۔ اس کے بعد جو حالات اس وقت خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان کے اندر ہے، آپ پنجاب کے اندر بھی اگر لے آئے تو آپ کس کون آپ کے ساتھ چلے گا، آپ کون؟ اور دوسری بات جو ہے کہ 9 مئی سے لے کے اب تک ہم اکثر اوقات ایڈمنسٹریشن میں کہتے ہیں کہ ایک فٹیگ آ جاتی ہے، پولیس اب تھک چکی ہوئی ہے، اب وہ دل سے چھاپے نہیں مارتی۔ مجھے بتایا ہے ان لوگوں نے، خود بتاتے ہیں کہ بہت ہو گیا یار، لوگوں کی گھروں میں گھس کے ہم نے اب تنگ کر کے کتنے لوگوں کو ہم رکھ سکتے ہیں، کتنے کو کیا کر سکتے ہیں، اور پھر جب میس لیول پہ آئے گا تو نہیں آ سکتے۔ اب تو چہرہ اس قسم کا اب نہیں ہے کہ نہیں آ سکتے، وہ چہرہ قابل قبول نہیں رہا۔ اب لوگ آپ کو نجات، اس لیے وہ کہتے ہیں وہ پیچھے ہٹ چکے ہیں۔ اب میری اپنی اطلاع ہے کہ وہ پیچھے ہٹ چکے ہوئے ہیں۔ یہ صرف وہ، کیونکہ ظاہر بات ہے کہ اتنی بڑی اس میں تنظیم ہے، کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ فوج کے اندر ایک آرڈر کیا جائے کہ ہم نے یہ کرنا، نہ وہ ایک روٹین کے میسج انٹرنل دیے جاتے ہیں۔ پوری آرگنائزیشن میں یہ میسج نہیں دیا جا سکتا تمام سپاہیوں کو کہ جاؤ نواز شریف کو کچل جو، یا جاؤ جا کے اس کو عمران خان کو کچل دو یا اس پارٹی کو، نہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ یہ بڑے سٹل طریقے سے کیا جاتا ہے اور سٹل طریقے سے ہی پیچھے ہٹا جاتا ہے۔ اس وقت کی جو صورتحال یہ ہے کہ اب نو گرفتار پھڑکتا ہے سویدا، مرغی کو پکڑ لیا گیا ہے یا مرغی کو پکڑ لیا گیا ہے، اور اقتدار کے جانے کی چھری یوں سر کے اوپر کھڑی ہے اور تڑپ اور پھڑک آپ کو نظر آ رہی ہے۔ ہر ایک تڑپ رہا ہے وہ کہ جو جا رہا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ہم اس طرح، اور ہر ایک وہ ان کی باتیں کر رہا ہے کہ جن کو نوکریاں 8-8 10-10 لاکھ روپے کی وہاں اس میں دلوائی گئی ہیں پاکستان کے ٹیلی ویژن سیٹ میں، اور جن کو مختلف قسم کے تجزیہ نگار بنایا گیا ہے، اور جو سمجھتے ہیں کہ ہم تم اندر کی خبر دینے والے صحافی نہیں ہو، تم تجزیہ نگار ہو، تم اپنا تجزیہ بھی ساتھ دو کہ تم کیوں کہہ رہے ہو، اور بتاؤ بھی کہ کیسے نہیں چھوڑیں گے۔ اور کیا ہے جو پوری کی پوری اسٹیبلشمنٹ مل کے اس قوم کو 8 فروری میں شکست نہیں دے سکی، وہ اس پوری کی پوری اسٹیبلشمنٹ مل کے اس قوم کو اس معاملے میں بھی شکست نہیں دے سکے گی۔